नावल सुनने वाले शायकीन को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी होस्ट आसमा बुखारी और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं जिया अब्बासी की कलम से लिखा गया नॉवलेट इज़्ज़त की चादर। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली न्यू नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। अपा मुझे उस आदमी से शादी नहीं करनी, मेरा भी अब्बा लगता है वो। रमशा गुस्से से चलाती अम्मा के कमरे में दाखिल हुई। तो तू बता, कौन तुझे गरीब से बिना जहेज़ के शादी करेगा? उम्र में ही तो बड़ा है, थोड़ा और देख, तुझसे शादी के लिए भी तैयार है, बल्कि हम लोगों को पैसे भी दे रहा है। घर की गरीबी दूर हो जाएगी, तेरे भाई बहन भी स्कूल जाया करेंगे और मैं बेटी के फ़र्ज से भी आज़ाद हो जाऊंगी। आलिया बेगम ने चारपाई पर बैठे उसे समझाना चाहा। हाँ तो यूँ बोलना, अपने सर से बोझ उतारना चाहती है, और वो जो इतने पैसे दे रहा है उसका भी लालच तेरे दिल में आ गया है कि तुझे अपनी बेटी नज़र नहीं आ रही। रमशा आंसू से तर आंखों से अम्मा को देखती हुई बोली, तुझे तो समझाना ही बेकार है। मैंने फ़ैसला कर लिया, कल तेरा उससे निकाह है और रुखसती भी। वो तुझे भी अपने साथ पाकिस्तान ले जाएगा, लेकिन हाँ, वहाँ जाकर इंडिया में बैठी माँ और भाई को भूल मत जाना, समझी? उन्होंने उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा। वो आलिया बेगम का हाथ झटकते कमरे से चली गई थी। पता नहीं कब इस लड़की को अकल आएगी। उन्होंने तासुब से सर हिलाते हुए दरवाजे की तरफ देखा, जहाँ से वो अभी गुस्से से निकली थी। इंडिया के अक्सर गाँव में गरीब माँ बाप अपनी बेटियों की शादी पैसों के गर्ज से कर किसी भी उम्र में किसी भी तबके के आदमी से करने पर रजामंद हो जाते थे। उनमें ही से एक गांव में आलिया बेगम अपने 3 बच्चों के साथ एक झोंपड़ी नुमा घर में रहती थी। शौहर की वफ़ात के बाद तीनों बच्चों की जिम्मेदारी उनके कंधों पर आ गई थी। दूसरे के घर जा जाकर उनके काम करती ताकि बच्चों के पेट पाल सके। वो उनको तालीम हासिल करवाने की ख्वाहिशमंद भी थी, मगर ये ख्वाहिश पूरी ना हो सकी। जो पैसा लोगों के घर काम करके मिलता था उससे बस 2 वक्त की भूख को ही मिटाया जा सकता था। जैसे जैसे 3 माह साल गुजरने लगे थे, बच्चे बड़े हो रहे थे और उनकी शादी फिक्र भी आलिया बेगम को परेशान करने लगी थी, लेकिन उनकी ये परेशानी भी अल्लाह ने दूर कर दी थी। रमशा अपने दोस्त की शादी में शिरकत के लिए माँ के साथ पास वाले गांव गई थी, जिसमें हाशिम भी मौजूद था। हाशिम जिम्मेदार का बेटा था। शादी की तकरीब में रमशा पर नज़र पड़ते ही वो उसे पहली नज़र में पसंद आ गई थी। वो रमशा से उम्र में काफ़ी बड़ा था, मगर एक खुश शक्ल मर्द था। हाशिम ने आलिया को पैसे देने और दोनों बच्चों को तालीम दिलवाने का वादा करके रमशा का हाथ मांग लिया था। आलिया बेगम को भी क्या चाहिए था? बेटी की शादी हो रही थी, बच्चों की तालीम का मसला हल भी हो रहा था, बैठे बिठाए हल हो गया था और गुर्बत भी कमी होने वाली थी। रमशा को इस रिश्ते का इल्म हुआ तो सुनते ही इनकार कर दिया, मगर वो लड़की थी, उसके इनकार या रजामंदी की कोई अहमियत नहीं थी। वो ख्वाबों की दुनिया में जीने वाली लड़की थी जिसके लिए कोई शहजादा आने वाला था, लेकिन हाशिम के रिश्ते ने उसके अरमानों का गला घोट दिया, जिसकी वजह से उसे हाशिम से नफ़रत महसूस होने लगी थी, शदीद नफ़रत। क्या हुआ, तबीयत ठीक है? रमशा बेड पर लेटी दाएं हाथ से अपना सर दबा रही थी जब हाशिम ने कमरे में आकर फिक्रमंद होते हुए पूछा। हाँ, अभी तक तो ठीक ही हूँ, तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं, समझे? रमशा ने चिढ़ते हुए जवाब दिया। क्यों इतना गुस्सा करती हो? इतनी प्यारी सी छोटी सी बीवी हो मेरी, मगर गुस्सा देखो। कभी कभी तो डर लगता है मुझे तुमसे कि मेरा गला ही ना दबा दो। हाशिम ने डरने की अदाकारी करते हुए कहा। हाँ, डरना तो तुम्हें चाहिए, एक दिन ऐसा ही कुछ करूँगी तुम्हारे साथ, नफ़रत से कहते हुए रमशा ने आंखें बंद कर ली। गोया ऐलान था कि अब वो जाए, उसे तंग ना करे, मगर हाशिम भी मोहब्बत का मारा दिल के हाथों मजबूर होकर उसका सर दबाने लगा, लेकिन रमशा ने उसके हाथ को भी दर्द से झड़क दिया। हाथ ना लगाया करो, मुझे घिन आती है मुझे तुमसे, वो कहती बेड से उठकर कमरे से बाहर निकल गई और हाशिम बस उसको जाता देखता रहा। निकाह के साथ ही रुखसती करवाकर हाशिम रमशा को पाकिस्तान ले आया था। पाकिस्तान में हाशिम की बड़ी बहन नगमा भी थी, जो शादी के बाद पाकिस्तान आ गई थी। हाशिम ने अपनी बहन के घर के करीब ही घर लिया था ताकि रमशा को यहाँ अकेले होने का एहसास ना हो। वक्त गुजरता जा रहा था, मगर रमशा की नफ़रत वहीं बरकरार थी और रमशा के लिए हाशिम की मोहब्बत में भी कमी ना आई थी, बल्कि वक्त के साथ साथ बढ़ती ही जा रही थी। वो उसका बच्चों की तरह ख्याल रखता और रमशा को इतनी ही उससे कुर्बत से घुटन महसूस होती। दिन, हफ्ते, माह, विसाल गुजरते गए जब रमशा ने अचानक इंडिया घर वालों से मिलने की ज़िद लगा दी और अपनी ज़िद मनवाने के लिए नगमा के पास पहुंच गए। हाशिम तो एक दफ़ा उसके घर वालों से मिला, क्यों नहीं ले आता? बेचारी कितनी छोटी सी थी जब तो उसे पाकिस्तान ले आया था। अब अगर वो अपने घर वालों से मिलना चाहती है तो ले जाओ उसे। नगमा हाशिम के मुसलसल इनकार पर गुस्सा करते बोली, आपा तुम समझ नहीं रही हैं, मैं जब इसे यहाँ लाया था तब वो छोटी थी, पर अब वो बड़ी हो गई है। मैं अगर इसे इंडिया ले गया तो वो मुझे छोड़कर चली जाएगी, फिर वापस नहीं आएगी। हाशिम ने बेबसी से कहा। तो पागल हो गया है? इतने साल गुजर गए उसे तेरे साथ रहते रहते, अब वो कहीं नहीं जाएगी, तू बेफिक्र रह। बल्कि ऐसा कर, मैं अगले महीने इंडिया जाऊँगी तो उसे मेरे साथ भिजवा दियो। अच्छा है,
ایک دفعہ اپنے گھر والوں سے مل کر آ جائے گی۔ نغمہ نے دو ٹوک لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے آپا، تم کہتی ہو تو بھیج دوں گا، لے جانا اپنے ساتھ اور اپنے ساتھ ہی واپس لے آنا۔ ہاشم نے نہ چاہتے ہوئے بھی حامی بھر لی تھی۔ رمشا کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ ایک ماہ اس نے کس بے صبری سے گزارا تھا صرف وہی جانتی تھی۔ دوسری طرف ہاشم کو طرح طرح کے خدشات نے اپنے گھیرے میں لیا ہوا تھا۔ اسے ڈر تھا اگر وہ واپس نہ آئی تو پھر کیا ہوگا، وہ کیس کیسے جیتے گا، وہ کیسے جیے گا۔ تاہم وہ دن بھی آ گئے جب رمشا کو نغمہ کے ساتھ انڈیا جانا تھا۔ دیکھو میں وہاں نہیں ہوں گا، اس لیے اپنا خیال رکھنا، اور کہیں جانا ہو تو آپا کے ساتھ جانا۔ وہ اس وقت اسٹیشن پر کھڑے تھے جب ہاشم نے چاہت بھرے لہجے میں کہا، تم میری فکر نہیں کرو، بچی نہیں ہوں میں۔ اب ویسے بھی اب تمہیں اپنی فکر کرنی چاہیے، اب تم اکیلے رہ جاؤ گے۔ رمشا کے معنی کی اس بات پر ہاشم کا دل دھڑکا، مگر پھر سر جھٹک کر نغمہ کی طرف بڑھ گیا۔ ان سے مل کر دونوں کو خداحافظ کرتا گھر واپس چل دیا۔ ہاشم کے لیے یہ وقت گزارنا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ ایک ایک دن اس نے گن گن کر گزارا تھا۔ وقت کا کام بھی گزرنا تھا، اور وقت گزر گیا۔ نغمہ اور رمشا پاکستان واپس آ گئی تھی۔ رمشا کو واپس آنکھوں کے سامنے دیکھ کر ہاشم کے دل میں سکون اترنے لگا۔ رمشا کو خوش دیکھ وہ بھی سوچنے لگا تھا، وہ بے وجہ ہی اتنا پریشان ہو رہا تھا، اب وہ کیوں اس کو چھوڑ کر جائے گی۔ اتنے سال گزر چکے ہیں، وہ خود کو پرسکون محسوس کرنے لگا۔ رمشا کا رویہ بھی اس کے ساتھ اچھا ہو گیا تھا۔ زندگی پھر معمول پر آ گئی تھی۔ جب ایک دن ہاشم گھر واپس آیا تو پورا گھر سائیں سائیں کر رہا تھا۔ گھر میں رمشا کو موجود نہ پا کر وہ الماری کی طرف بڑھا اس کا سامان دیکھنے، مگر وہ بھی خالی، اس کا منہ چڑھا رہی تھی۔ وہ جا چکی تھی ہمیشہ کے لیے۔ اس سے دور جس بات کا ڈر تھا وہ ہو گیا تھا۔ وہ دیوانہ وار بھگتا ہوا نغمہ کے پاس پہنچا۔ آپا وہ چلی گئی، وہ چلی گئی۔ وہ دیوانوں کی طرح بولتا واقعی دیوانہ ہو گیا تھا، اپنا دماغی توازن کھو بیٹھا تھا۔ نغمہ بھائی کی دماغی توازن کھو دینے پر آنسو بہاتی اس دن کو کوسنے لگی جب اس نے رمشا کو انڈیا لے جانے کا ارادہ کیا تھا۔ اگر اسے پتا ہوتا تو وہ کبھی رمشا کو نہ لے جاتی۔ اس دن کے بعد رمشا کا کچھ پتہ نہ چلا، اور وہ رمشا کا دیوانہ اس کے انتظار میں گھڑیاں گنتا ایک دن موت کی نیند جا سویا۔ رمشا نے نغمہ کے ساتھ انڈیا جاتے وقت سارے راستے اور طور طریقے کو ذہن نشین کر لیا تھا، اور دل میں ارادہ بھی کر لیا تھا کہ واپس آ کر وہ اگلی دفعہ اکیلے انڈیا جائے گی تاکہ کوئی پھر اس تک نہ پہنچ سکے۔ انڈیا سے واپس آ کر اس نے ایک ایک پیسہ جوڑنا شروع کر دیا تھا۔ ہاشم کے ساتھ بھی اپنا رویہ ٹھیک کر لیا تھا تاکہ اسے شک نہ ہو۔ یہی کوشش کرتی وہ موقع کی تلاش میں تھی کہ ہاشم کی غیر موجودگی میں وہ یہاں سے نکل جائے، اور موقع ہاتھ آتے ہی وہ سامان سمیٹتی انڈیا کے لیے روانہ ہو گئی۔ یہاں آ کر اس کی ملاقات منیب سے ہوئی تھی۔ وہ پہلی نظر میں اس کی اسیر ہو گئی تھی۔ منیب بھی اس کے جذبات سے ناواقف نہ تھا، اور بالآخر ایک دن رمشا نے اسے اپنے جذبات کا اظہار کر ہی دیا، یہاں تک کہ اپنے اور ہاشم کے بارے میں بھی بتا دیا۔ اس زبردستی کی شادی کو تو وہ ویسے ہی نہیں مانتی تھی، اس لیے بغیر ہاشم سے طلاق لیے منیب سے نکاح کر لیا۔ منیب تم نے مجھے یہاں کیوں بند کر دیا ہے، مجھے باہر نکالو۔ وہ آنسو بہانے کے ساتھ ساتھ چیختی چلاتی دروازے کو مسلسل پیٹ رہی تھی، حتیٰ کہ تھک ہار کر ایک کونے میں جا کر بیٹھ گئی۔ چاروں طرف نظر دوڑائی تو پورے کمرے میں شراب کی بوتلوں اور شراب کی بدبو کے سوا اور کچھ نہ تھا۔ وقت کی سوئیاں تیزی سے گزرتی گئیں۔ وہاں بیٹھے کتنے ہی وقت گزر گا کچھ معلوم نہ ہوا، تبھی دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ اندر آنے والے شخص منیب تھا۔ وہ تیزی سے کھڑی ہوتی اس کے پاس آئی۔ یہ کیا مذاق ہے منیب، تم مجھے کہاں لے آئے ہو؟ دیکھو تمہاری وجہ سے کتنی روئی ہوں میں۔ بھلا اپنی بیوی سے بھی کوئی ایسا مذاق کرتا ہے؟ رمشا کی بات پر منیب نے ایک زوردار کہکا لگایا۔ کون سی بیوی؟ کس کی بیوی؟ تم خود اپنے شوہر کو چھوڑ کر میرے پاس آئی ہو۔ وہ زہرخند لہجے میں گویا ہوا۔ یہ تم کیا بول رہے ہو؟ تم نے مجھ سے نکاح کیا ہے؟ وہ منیب کو دیکھتے خوفزدہ لہجے میں بولی۔ او میڈم، نکاح پہ نکاح نہیں ہوتا، اور میرا کیا دماغ خراب ہے کہ کسی اور کا جھوٹا اپنے منہ لگاؤں؟ الفاظ تھے یا پگھلا ہوا سیسا جو رمشا کانوں میں انڈیل گیا تھا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو منیب؟ تو پھر یہ سب کیا ہے؟ تم نے پھر مجھ سے نکاح کیوں کیا؟ کیوں پیار کے جھوٹے وعدے کیے؟ بولو۔ وہ چیخی۔ تاکہ تم کو میں اپنے ساتھ لا سکوں، اچھی کمائی ہوگی، آخر اتنا خوبصورت مال جو ہے بہت اچھے داموں میں سودا ہوا ہے تمہارا، وہ لوگ بس ابھی آتے ہی ہوں گے، اور ہاں اگر ان کے سامنے کچھ تماشا کرا تو یاد رکھنا وہ حال کروں گا کہ سوچ ہے تمہاری۔ وہ گراتا ہوا دروازے سے باہر چلا گیا۔ رمشا آنسو بہاتی وہیں زمین پر بیٹھ گئی۔ اپنے جس دیوانے کو وہ مرنے کے لیے چھوڑ آئی تھی تو کیسے ممکن تھا وہ خود کو سکون پہنچا سکتی؟ سب ختم ہو گیا تھا۔ اپنی انا اور بے وجہ نفرت میں ایک بیوی سے وہ اب ایک طوائف بننے جا رہی تھی۔ آنکھوں کے سامنے اس کی زندگی کسی فلم کی طرح چلنے لگی تھی، جس میں وہ اور اس کا شوہر تھا، اس کا لباس، اس کی عزت کی چادر جسے وہ خود اتار پھینک آئی تھی۔ ناول سن کے اپنی قیمتی رائے ہمیں کمنٹ باکس میں لازمی دیجیے گا۔